अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की जो मेरी वीडियो है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आज मैंने कुछ लोगों के झूठ आप लोगों के सामने ज़ाहिर करने। वो लोग वीडियो के सामने आकर कैमरे के सामने कितने झूठ बोलते हैं, लेकिन दर हकीकत जो बैक कैमरा हकीकत होती है वो कुछ और ही हकीकत होती है। आप भी सुनकर यकीनन हैरान रह जाएंगे कि लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे ये बात ज़रूरी करना समझती हूँ, क्योंकि मैं किसी पे भी वीडियोस नहीं बनाना चाहती। मैं किसी रिएक्शन वाली पे रिएक्शन नहीं करना चाहती, क्योंकि मेरे एक बहुत ही प्यारे भाई हैं। उन्होंने मुझे बोला है कि सिस्टर आप रहने दें, कोई बात ना करें। लेकिन मैं उन्हें कहती हूँ, बार बार कहती हूँ कि जिस तरह से आप लोग मेरा नाम ले लेकर कहती हो ना, वो बात वैसी नहीं है। क्योंकि एक इंसान जब किसी दूसरे के साथ फेयर होता है ना, उसकी वो अपने जैसी, जिस तरह से मसलन कि मैं अपने लिए कोई चीज़ लेती हूँ या मैं अपने लिए सोचती हूँ, जो मेरी बहन है, जो मेरे भाई हैं, जो मेरे अजीज़ रिश्तेदार हैं, मैं बिल्कुल उनके लिए वैसा ही सोचती हूँ। ये नहीं है कि मैं किसी ज़ुबान से बोलूँ कि वो मेरी दोस्त है, वो मेरी बहन है। दर हकीकत ये बात नहीं होती है। मैं हमेशा अपने दिल से उसको अपनी दोस्त या अपनी बहन समझती हूँ। इसी वजह से उसी बात को लेकर खुदा की कसम उठा के कहती हूँ, मुझे नहीं कसम उठानी थी। मुझे किसी को बिल्कुल भी कसम उठा के अपनी सच्चाई का प्रूफ नहीं देना था, लेकिन कुछ मजबूरी की बिना पर, कुछ लिहाज की वजह से और कुछ से रिस्पेक्टेड ब्रदर है उनकी वजह से ये मैं बोलने पर मजबूर हुई हूँ कि मैं इस वजह से उन बातों को इग्नोर कर रही हूँ। मैं इनका जवाब नहीं देना चाहती, क्योंकि जिनको बहन बोलो और दोस्त बनाओ, उनके लिए बात करना मेरी तरबियत में हरगिज़ शामिल नहीं है। इस वजह से आज की वीडियो को लेकर अच्छी खासी मेरी भी वीडियो बन सकती थी, अच्छा खासा रिएक्शन हो सकता था। मैं किस बिना पर, सिर्फ इस बात की वजह से। बाकी बात है, मैं डरती हूँ अपने अल्लाह से, और मैं बाकी किसी इंसान से बिल्कुल भी नहीं डरती हूँ। और न ही किसी के बस की बात है जो मुझे डरा सके या मुझे प्रेशराइज कर सके। समझने वालों के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। मैं फिर भी रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं फिर भी बोलती हूँ। मैंने इन दोनों की लड़ाई इस वजह से कहा था कि मेरी सब्सक्राइबर है, उन्होंने बार बार आके मुझे इंस्टा पे वॉइस किए थे कि प्लीज़ सिस्टर आप इस बात को ख़त्म करवाएं, आप अपनी वीडियो में बोलें। उनको तो नहीं पता था ना कि क्या क्या बात हुई है। उन्होंने बोला था कि आप पर्सनल में समझाएं कि ये वाला गंद यूट्यूब पे आके ना नहीं उछाले सोशल मीडिया पे। इस वजह से मैंने अपनी वीडियो में दोनों के लिए पैगाम दिया था। अल्लाह की बंदियों, मैंने एक के लिए नहीं दिया था, मैंने दोनों के लिए दिया था। और आज आप मुझे वकील कह रहे हो कि वकील की ये होता है, वो बोलते हैं। मैंने किसी के कहने पर वीडियोस को डिलीट नहीं किया था, हालांकि मेरे कहने पर वो वीडियो डिलीट हुई थी। ये बात मैं हल्फिया कहती हूँ और मैं कसम उठा के भी कह सकती हूँ। मैं 5 वक्त की नमाजी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने उम्रा किया हुआ है, मैं कोई झूठ नहीं बोलती हूँ। मेरे कहने पर वीडियो डिलीट हुई थी और मैं इस चीज़ के लिए मैं उनको थैंक्स बोलती हूँ। इसके बाद मैंने दोनों को बोला था कि बंद कर दो, कल आप दोनों मेरी दोस्त थी और आज आप लोग एक दूसरे पे गंद उछाले जा रहे हो। आज मेरे लिए वीडियो में बोला गया, तो मैंने पहले भी बोला था जितना मर्जी मेरे लिए बोलो, मेरी तरफ से सबको खुली इजाज़त है। जो मेरे पे रिएक्शन करता है करने दो रिएक्शन, मेरी तबीयत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नहीं मैं इस तरह रिएक्शन करने से मैं डर के यूट्यूब से चली जाऊंगी, या मैं जो भी मैं बात है, मेरा यूट्यूब से घर नहीं चल रहा है। नहीं मैं यूट्यूब की वजह से मर रही हूँ, मेरे व्यूज़ आए, मेरे ज़्यादा मैं बात करूँ, मैं किसी से पंगा लूँ, ये वाली बात करूँ, ऐसी कोई नहीं है। मैं आप दोनों से रिक्वेस्ट करती हूँ, फिर रिक्वेस्ट करती हूँ कि बस ख़त्म कर दें ये बात। आज के बाद सोशल मीडिया पे आप दोनों की ये वाली लड़ाई हम ना ही सुने और न ही देखें आप दोनों की। तो मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है, मुझ पे बात करती हो तो करो, दोनों करो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये तो होगी थी बातें, क्योंकि अगर ना ही बंदा इस बातों का जवाब दे, दूसरा बंदा समझता है कि वो मेरे से डर गया, उसने मेरी बात नहीं की, मेरे लिए जवाब नहीं दिया। हालांकि उस टाइम जो बातें हुई थी वो इन लोगों को पता थी, इन लोगों ने क्या कहा था क्या नहीं कहा था। जो दोस्त है या बहन है उसके खिलाफ रिएक्शन नहीं किया जाता, इसी वजह से मैं रिएक्शन नहीं कर रही हूँ। तो मैं सिर्फ एक जस्ट उस बात का जवाब दे रही हूँ। तो अब आते हैं असल बात की तरफ। तो सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज मामू और उसकी बांजी के करतूत आप लोगों के सामने आने वाले हैं।
اور جلدی سے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو آل کے آپشن پہ پریس کریں تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو اسی ٹائم مل سکے۔ تو سب سے پہلے میں صابرہ کی یہ بات کرنا چاہوں گی کہ جب صابرہ کے ویوز نہیں ہوتے نا، جب صابرہ کا کوئی چینل دیکھتا نہیں ہے، تب صابرہ بہن بھائیوں کی یاد آ جاتی ہے۔ پہلے تو صابرہ سے پوچھ کے لوگ تھکے، ہر صابرہ کی ویڈیوز میں یہی کمنٹ ہوتا تھا کہ شبانہ ملتی ہے، آپ شبانہ کے گھر جاتی ہو، آپ فیروزہ سے ملتی ہو۔ اس ٹائم صابرہ نے کوئی جواب نہیں دیا تھا، لیکن آج صابرہ نے کیوں جواب دیا؟ آج صابرہ نے سونیا کا قصہ کیوں چھوڑا؟ اس کی سب سے مین وجہ کیا ہے؟ سب سے جو صابرہ کے دل پہ ہاتھ پڑا ہے اور صابرہ یہ سب کہنے پر مجبور ہوئی ہے، وہ وجہ ہے کہ صابرہ کا ویلیج روٹین ورک دوبارہ سے ڈی مونوٹائز ہو چکا ہے۔ جس نے بھی ویڈیوز اس کی دیکھی ہوگی اس نے محسوس کیا ہوگا کہ اب اس کی ویڈیو میں ایڈ بالکل نہیں چلتے۔ میرا جو دوسرا چینل ہے وہ بھی ڈی مونوٹائز ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ 1-2 دن تک میرا چینل وہ بھی مونوٹائز ہو جائے گا، امید ہے۔ تو یہ بات نہ ہی چھپانے کی ہوتی ہے اور نہ ہی کسی شرمندگی کی ہوتی ہے، نہ یہ یوٹیوب کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، وہی کرنے والے ہوتے ہیں۔ یوٹیوب کے جو ہوتے ہیں وہ وہی والے ہیں کہ جس کا چینل کو کوئی ایسی پرابلم ہو جائے تو ڈی مونوٹائز ہو جاتا ہے، کبھی کبھی تو سسپینڈ بھی ہو جاتا ہے، سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ تو اس بات کو لے کر صابرہ میڈم نے کہا تھا کہ میں اگر یہ ٹاپک چھیڑوں گی، اگر میری ویڈیو کا یہ ٹائٹل ہوگا تو لوگ مرچ مسالے والی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، تو میری ویڈیوز میں زیادہ سے زیادہ ویوز آئیں گے، میرا واچ ٹائم پورا ہو جائے گا اور میں دوبارہ سے اپنے چینل کو مونوٹائزیشن کے لیے بھیج دوں گی۔ حالانکہ صابرہ کا پہلے بھی چینل 1-2 بار پہلے بھی ڈی مونوٹائز ہو چکا ہے۔ تو صابرہ نے بولا ہے کہ ان لوگوں کے اپنے مسئلے مسائل ہیں، میری بہن مجھ سے ملتی ہے، میرے بھائی مجھ سے ملتا ہے، میری بھابھی ملتی ہے۔ تو آج آپ سب لوگوں کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو چکی ہے سونیا کی، کیونکہ سونیا نے ایک بار کہا تھا کہ یہ لوگ صابرہ سے ملتے ہیں، یہ ایک جگہ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، اور انہوں نے ہی وسیم کو اس حد تک مجبور کیا کہ آج یہ والی ان کے گھر کی حالت ہو چکی ہے۔ تو بالکل ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں کہ صابرہ کو سونیا لوگوں نے تو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے گھر سے باہر نہیں کیا تھا، انہوں نے صابرہ کو تو نہیں بولا تھا کہ تم طلاق لے لو۔ اگر صابرہ علیحدہ رہنا چاہتی تھی، اپنے شوہر کو ندیم بھائی کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتی تھی تو رکھ سکتی تھی، لیکن اس نے یہ سوچا تھا کہ اگر میں آج علیحدہ ہو جاؤں گی اور ندیم میرے ساتھ رہے گا تو پھر ندیم کی جو میں بیمار کر رہی ہوں نا، تو اگر کل اللہ نہ کرے کہ اس کو کچھ ہو جاتا تو سارا الزام صابرہ کے سر پہ ہی آتا۔ پھر انہوں نے دوسری چال چلی کہ ہم لوگوں کو نیچا دکھانے والے، بچوں کو میرے خلاف کرنے والوں کو آج میں انہی کی زبان میں جواب دیتی ہوں، کیونکہ میرے ساتھ میری جو سب سے بڑی طاقت اتنی وہ فیروزہ ہے، اس کے بعد میرا جو عمران مسینہ ہے جس نے مجھے گھر سے بھگایا، اس کے بعد میری بہن ہے جو مسینی ادھر بنی ہوئی ہے، جو سونیا کی جو ہر وقت ویوز کے لیے سونیا کی وہ ہوتی تھی بغل میں، جس طرح سے وہ ڈول بجاتے ہیں نا، اس طرح بغل میں دے کر چلتے ہیں ڈول بجانے والے، تو ہر کسی ویڈیوز میں وہ سونیا کی بغل میں ہی ہوتی تھی ویوز کی خاطر۔ اور اب جو ہے نا سونیا کا کانٹا وہ صاف ہو چکا ہے اور اب سب ایک ہو چکے، تو یہ والی بات تو ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم کسی کا برا سوچتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ بھی وہی برا ہوئے گا، اور جو ہم بیج بوئیں گے نا کھیت میں بہت جلد ہم لوگ وہ کاٹیں گے بھی، کیونکہ دنیا مکافات عمل کا نام ہے۔ اگر آج ہم کسی کے لیے برا کہیں گے، برا سوچیں گے، کسی کے لیے برا کرتے ہیں تو کل ہمارے لیے بھی ویسا ہی برا ہوگا۔ تو صابرہ میڈم انشاءاللہ آنے والے وقت میں پہلے کی طرح آپ اور ذلیل و خوار ہوگی، کیونکہ بچے خود تمہارے منہ پہ جوتی مارتے ہیں، وہ کسی کے کہنے پر نہیں مارتے ہیں۔ اگر بچوں کو وہ لوگ غلط رکھتے، ان کو لاڈ پیار نہ دیتے، کچھ بھی نہ کرتے تو بچے تمہارے پاس آ جاتے تھے، اس میں تو ڈرانے والی تو کوئی بات ہی نہیں تھی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔